बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मुमताज़ मलिक। हम आपको अपने चैनल एक्सप्लोर विद मुमताज़ मलिक में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, एक अहम ख़बर जो है आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, और वो ये ख़बर है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब की जो सिक्योरिटी है वो इंतहाई हाई अलर्ट कर दी गई है, और उनके तमाम सिक्योरिटी अमले को, स्टाफ को, चाहे वो ज़मीनी हवाले से मूवमेंट के ऊपर मामूर था या फ़िज़ाई हवाले से जो भी उनके हेलीकॉप्टर्स या दीगर जो सिक्योरिटी स्टाफ था, इंचार्ज थे, सबको जो है चेंज कर दिया गया है। नाज़रीन, इसकी क्या वजूहत बनी है और ये सारी सूरत हाल क्यों पैदा हुई है, इस पे बात करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं और अपनी कीमती राय का भी ज़रूर इज़हार करें। नाज़रीन, तो चलते हैं अपनी ख़बर की तरफ, और वो ये है कि वज़ीर आज़म साहब की सिक्योरिटी जो है वो हाई अलर्ट कर दी गई है। ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई है, इसमें जो मेन वजह बताई जा रही है वो ये है कि वज़ीर आज़म साहब की तरफ से अमेरिका की तरफ से जो मुतालबा किया जा रहा है कि उनको हवाई अड्डे फराहम किए जाएँ, वो हवाई अड्डे दिए जाने के हवाले से इनकार कर दिया गया है, जिसकी वजह से सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान में आपको पता है कि कुछ भी मुमकिन हो सकता है यहाँ पे, तो उसको हाई अलर्ट किया गया है। आपने देखा होगा कि यहाँ से अमेरिकन फोर्सेस का इनखला हो चुका है, और अमेरिका यहाँ से जाते हुए भी उसकी कोशिश है कि यहाँ पाकिस्तान में या दीगर जहाँ उसको अड्डे मैसर आ जाएँ, ताकि वो वहाँ पे अफ़गानिस्तान में अपनी जो मौजूदा हुकूमत है उसके हवाले से जो है वो निगरानी कर सके। इस तनाजुर में बाकायदा जो अफ़गानिस्तान के तालिबान हैं या दीगर मिलिटेंट ग्रुप हैं, उन्होंने बाकायदा दरों ने पाकिस्तान को भी वार्न किया कि अगर आपने अपनी ज़मीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए दी अमेरिकन को, तो हम पाकिस्तानी तालिबान के साथ मिल के पाकिस्तान के लिए और यहाँ के मतलब अमन के लिए ख़तरात पैदा कर सकते हैं। ये उनकी तरफ से भी वार्न किया गया है। आपने देखा होगा कि जो हमारे ISI का हेड क्वार्टर, वहाँ पे कुछ दिन पहले मुलाकात हुई है, जिसमें कहा गया कि सिक्योरिटी के हवाले से या एटॉमिक के हवाले से या दीगर दिफाई हवाले से हमारे वज़ीर आज़म साहब को जो है ब्रीफ़ किया गया है। जहाँ ये ब्रीफिंग दी गई होगी वहाँ पे ये भी कहा गया है, इस पे भी ज़्यादा मेन बात हुई है कि हम अड्डे देने जा रहे हैं, और देने जा रहे हैं तो किन शराइत पे देने जा रहे हैं और उसका हमें क्या फ़ायदा होगा, ये सारी सूरत हाल भी हमारी सियासी लीडरशिप को बताई गई है। हमारी जो कह लें कि दिफाई लीडरशिप है वो इस हवाले से काफ़ी हद तक जो है वो मतलब पॉजिटिव है कि हमें अड्डे देने चाहिए, और जो हमारी सियासी लीडरशिप है वो किसी हद तक जो है पसे पुश से जो है वो काम ले रही है, तसाहुल से काम ले रही है, लेकिन उसकी भी वजह है वो यही है कि हम अड्डे भी देंगे और हम जो है अमेरिकन की हर बात भी मानेंगे। सिर्फ क्या है कि हमारे वज़ीर आज़म साहब की आपने देखा होगा कि अभी तक अमेरिका वालों ने और प्रेसिडेंट जो बाइडन जो है उसने कॉल रिसीव नहीं की कि हम उसको मुबारकबाद दे सकें। जिस तरह आपने देखा होगा कि ट्रंप से बड़ी हमारी कॉल हुई या नहीं हुई थी, वज़ीर आज़म साहब जो नथिया गली गए हुए थे, कॉल हुई भी नहीं, थोड़ा सा रब्ता हुआ तो हमने हमारे उनके जो मीडिया एक्टिविस्ट से उन्होंने शो कर दिया कि ट्रंप ने जी रब्ता कर लिया और बात हो गई, उनकी कॉल आ गई है। तो अभी भी हम इस हवाले से बड़े बेताब हैं कि किसी तरह से हमारी जो बाइडन से बात हो जाए। आपने देखा होगा कि हमारी लीडरशिप जो कि बाकायदा बहुत अच्छा काम कर रही है माहौलियात के हवाले से, सरसब्ज़ पाकिस्तान के हवाले से, बिलियन ट्रीज़ के हवाले से, जो इंटरनेशनल एक कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें बांग्लादेश को भी अमेरिका ने बुलाया है, वहाँ पे अफ़गानिस्तान और दीगर हिंदुस्तान और वहाँ यहाँ के ममालिक को बुलाया, वहाँ पाकिस्तान को पूछा तक नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल में हमारी जो सियासी लीडरशिप है वो बहुत ही मायूस नज़र आती है। ये अड्डे हम उस वक्त देंगे जब हमें फ़ोन आएगा, जब हमारा राब्ता होगा और हमारी मीडिया में एक किस्म की ख़बर चलेगी कि सदर जो बाइडन जो है उसने वज़ीर आज़म साहब से रब्ता किया है। नाज़रीन, इस सवाल से पहले भी बहुत सारी सियासी और मजहबी पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम पार्टियाँ उनको बाकायदा मधु किसी हद तक उनको रवाबित उनसे हुए हैं, और आगे भी उनको बाकायदा एक किसी जगह सिटिंग हो सकती है कि इस सारे इशू पे जो अड्डों के हवाले से बात है, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ होना चाहिए, मीडिया अगर सवाल करता है तो आप इस पर क्या बात करें। तो इस सारी सूरत हाल में आपने देखा होगा कि मौलाना फजल रहमान ने बयान दिया था कि
ہمیں اڈے جو دیے گئے ہیں یا دیے جا رہے ہیں اس پہ ہمیں جو ہے پارلیمنٹ کو یا عوام کو جو ہے قوم کو اعتماد میں لیا جائے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں پہلے بھی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جب رشیا نے 1979 میں افغانستان میں اٹیک کیا تھا تو اس وقت بھی ایئر مارشل اصغر خان نے اور ANP کے جو ولی خان صاحب تھے انہوں نے بھی باقاعدہ کلیئر کٹ جنرل ضیاء کو روکا تھا کہ آپ اس ساری صورتحال میں افغانستان میں انٹر نہ ہوں، اور چاہے اس وقت ہمارے اوپر سعودی عرب پیسے کی بارش کر رہا تھا، امریکہ ہمیں اسلحہ اور دیگر سیکورٹی کے جو ہے اکوپمنٹ اور رہنمائی کر رہا تھا، ہمیں اس میں داخل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب ہمسائے کے گھر میں جو ہے آگ لگتی ہے تو اس کی تپش جو ہے وہ ہمارے گھر کو بھی ضرور فیل ہوگی، محسوس ہوتی ہے۔ تو اس کا ہم نے نتیجہ بھی بھگتا۔ ناظرین آپ نے دیکھا کس طرح یہاں پہ دہشت گردی کا سلسلہ ہوا، لوگ ٹریننگ کر کے یہاں پاکستان میں کس طرح انہوں نے حالات خراب کیے، ڈرگز اور منشیات کے حوالے سے کیا صورتحال بنی، اسلحہ یہاں پھیل گیا، پورا پاکستان کی سوسائٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی، جس کا ذکر ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی کافی دفعہ کرتے ہیں۔ ٹرمپ کی ملاقات کے ساتھ بھی انہوں نے کیا امریکہ میں، اور ہیلری کلنٹن نے اس کو ایڈمٹ کیا کہ ہمیں جو تیار کیے تھے طالبان ان کو ایسے نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، ان کو کسی کھاتے میں لگانا چاہیے تھا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، اب بھی ہمارے ساتھ وہی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، لہٰذا ہمیں کافی حد تک دیکھ کے خیال کر کے چلنا ہوگا۔ اور سعودی عرب کو بھی آپ نے دیکھا کہ اچانک ہم سے یا پیسے طلب کیے جا رہے ہیں، انتہائی سرد موری پہ تعلقات جا رہے ہیں، یا یکدم ہمارا گرم جوشی سے استقبال ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہوتی رہی ہے ہمارے ساتھ، جب بھی دیگر ممالک کو یا طاقتوں کو جب پاکستان کی ضرورت پڑتی ہے تو ہمارے لیے وہ ریڈ کارپیٹ جو ہے وہ بچھا دیتے ہیں، ہمارا بہت اچھا استقبال بھی ہوتا ہے، ہمیں جو ہے گلے سے لگا لیا جاتا ہے، ہمارے اوپر پیسے بھی نشاور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اپنا مطلب نکالتے ہی ہمیں ٹیشو کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین میں یہاں صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ سب کچھ کریں، لیکن اپنے ملک، اپنی قوم کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو آزادانہ چلائیں، اور اس کی صرف اور صرف بنیاد یہی ہو کہ اپنا فائدہ دیکھیں، اپنے ملک کا فائدہ دیکھیں۔ یہ نہ ہو کہ کوئی عجلت میں ہم ایسا پھر دوبارہ فیصلہ کر لیں جس کے نتائج ہمیں پھر ان فیوچر جو ہے بھگتنے پڑیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چاہے وہ شمسی ایئر بیس تھا 2001 سے جنرل مشرف کے دور سے ہم نے ان کو دیا ہوا تھا، جیکب آباد کا ہوائی اڈہ تھا، دیگر بلوچستان میں ہوائی اڈے تھے، ہم نے ان کو دیے ہوئے تھے۔ جب ہمارے اس وقت کے ایئر مارشل مصعب علی میر نے باقاعدہ ان کی اجازت کے بغیر جو ہے، امریکنز کی اجازت کے بغیر اپنی سرزمین میں ہمارے اڈے تھے وہاں پہ اپنا جہاز لینڈ کیا، تو ان کے ساتھ کیا ہوا؟ ایئر مارشل مصعب علی میر جو کہ انتہائی قابل اور ٹیلنٹڈ ایئر مارشل تھے، ان کا جہاز بلوچستان کے اندر ایک پہاڑی سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے بہت ساری باتیں ہیں کہ بھئی یہ امریکنز نے کیا تھا، اور اتنی اہم قیادت فضائی حوالے سے ہم ان کو گنوا بیٹھے۔ تو آگے بھی ہمیں چل کے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا، اور صرف وقتی طور پہ اگر ہے عمران خان صاحب کی یہ بات کہ نہیں وہ ڈرون حملوں کے بھی خلاف تھے، وہ اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں کرنے دیں گے، تو پھر تو جو ہی کال آنی ہے انہوں نے بھی حامی بھر لینی ہے اور ہم نے اڈے دے دینے۔ اگر وہ واقعاً ایک سوچ کے ساتھ فیوچر کے حوالے سے اپنے ملک اور قوم کے فائدے کو دیکھتے ہوئے افغانستان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں، وہ جو بھی کریں، آپ اپنے سیکورٹی کے حوالے سے کانشیس رہیں، آپ وہاں پہ نظر رکھیں، آنکھیں بند نہ کریں، لیکن جو صورتحال بن رہی ہے اس کو مانو امریکن یا دیگر طاقتوں کے پیچھے آپ نہ کھڑے ہو جائیں۔ کل کو پھر ہمیں بھگتنا ہوگا، یہ تمام طاقتیں یہاں سے چلی جائیں گی، ہم نے یہاں رہنا ہے، ہمارے ہمسایوں نے بھی یہاں پہ رہنا ہے۔ تو یہ سارے صورتحال آپ نے دیکھا ہوگا کہ آلریڈی دیگر ممالک سے داعش اس طرح کے ملیٹنٹ گروپ کو امریکہ افغانستان کے اندر کافی حد تک ان کے پاؤں جما چکا ہے، اور وہ آئے روز ہزارہ برادری یا دیگر لوگوں کے اوپر بے گناہوں کا خون جو ہے وہ بہا رہے ہیں، چاہے ان کے کمیونٹی سینٹرز ہوں، چاہے ان کے ٹریولنگ کے جو ذرائع ہوں، چاہے ان کے جو ہیلتھ کے ہیں، اسکول ایجوکیشن وہ ہیں، ہاسٹل ہیں، وہاں پہ وہ حملے کر کے کس طرح شفقانہ طور پہ جو ہے ان کا خون بہا رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ایسی ہے، اور طالبان بھی آپ کے ساتھ روابط میں ہیں، تو آپ ان کے ساتھ بھی کنسنسس ڈیولپ کر سکتے ہیں، اور ان کو افغانستان کی جو حکومت ہے اس میں انوالو کر کے اس میں حصہ دے کے صورتحال کو امن کی طرف لے جایا جا سکتا ہے، نہ کہ دوبارہ ہم
अमेरिका भी यहाँ से चला जाए, सऊदी अरब भी अपनी तरफ बैठा रहे, और इसी तरह अफ़गानिस्तान हमारा हमसाया है, हम फिर मसाइल को भुगत रहे हैं। और इस सारी सूरत हाल में अड्डे देने के हवाले से हमें ये भी देखना चाहिए कि रशिया, अमेरिका, गवादर, सीपैक, ये सारी चीज़ें, ईरान, इराक, सब हमारे लिए जो है वो मद्देनज़र होने चाहिए। तमाम प्रॉस्पेक्टस को मद्देनज़र रख के हमें फ़ैसला लेना चाहिए। इस हवाले से जो अहम डेवलपमेंट होगी हम आपसे शेयर करेंगे। आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं। अपनी कीमती राय का भी ज़रूर इजहार करें। देखते हैं कि आगे सिक्योरिटी और दीगर मसाइल किस तरफ जो है वो रुख इख्तियार करते हैं। बहुत शुक्रिया।